अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन आदादा माफ़ी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम आदादा माफ़ी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमातम बेदवामे मुल्किल्लाह। तो प्यारे तुलबा व तालबात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़्ल व करम से आज हम अपने सबक के लिए इकट्ठे हो चुके हैं। शुक्र है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिसने कुरान मजीद को पढ़ने, समझने और समझाने की तौफ़ीक अता फरमाई। मेरे प्यारे बच्चों, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम बड़े बड़े उलमा से कुरान पाक सुन रहे होते हैं, बड़ी बड़ी प्यारी किरत होती किरात कर रहे होते हैं और हम सुन रहे होते हैं, लेकिन हम किरात का मज़ा तो ले सकते हैं लेकिन समझ बूझ हासिल नहीं हो सकती। समझ बूझ जो है, कोई हाफ़िज़ कुरान भी हो जाए तो मेरे प्यारे बच्चों समझ हासिल नहीं होती। आप देखोगे बिलअमूम हमारे अंदर एक कभी कभी कुछ लोगों में ट्रेंड पाया जाता है, हाफ़िज़ कुरान बहू हो, हाफ़िज़ कुरान बेटा हो। तो आप देखिएगा, प्रैक्टिकली देखा करो। मैं किसी के ऊपर यानी कि कोई तनकीद नहीं कर रही, एक जनरल बात होता है क्योंकि हम मुआशरे में रहते हैं, हमने सर्वे करना होता है कि वाकई ऐसी चीज़ें चल रही हैं। तो उसमें आप देखोगे कि अगर हम हाफ़िज़ कुरान बहू ले आए हैं तो आपने कभी देखा हो कि आपकी हाफ़िज़ कुरान बहू के अंदर कोई बाकी लड़कियों से ज़्यादा बेहतर आदत पाई जाती हो। अगर कोई पाई जाती है तो ज़रूर आप देखिए, नोट कीजिएगा। अगर कोई आदत पाई जाती है तो आपको मुबारक हो इस बात के लिए कि कोई ऐसी भी हाफ़िज़ा मौजूद हैं जो जिनके अंदर वो अच्छी आदत पाई जाती हो। बिलअमूम मैंने जो देखा है, मैं अपना जो है वो वे पॉइंट जो है वो बयान करूँगी कि जहाँ तक मैंने देखा है, कोई भी कुरान पाक भूल जाते हैं बच्चे बड़े होकर और कोई भी उसकी मंजिल को रिवाइज़ नहीं कर पाते। इस लिहाज से तो आप देखिएगा, जब करबला की बात हो रही होती है तो करबला में मेजॉरिटी जो थी हाफ़िज़ कुरान की थी, हफ़ाज़ कुरान ही थे, लेकिन यानी पहचान नहीं थी। पहचान अगर होती तो कभी भी इमाम हुसैन अली मकाम का कत्ल ना करते। तो ये चीज़ें होती हैं लाइल्मी की वजह से। तो कुरान मजीद को आप सिर्फ समझिए, गौर कीजिए, समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो क्योंकि हमारी ज़बान उर्दू है, हम उर्दू ज़बान में ज़्यादा अच्छे तरीके से बात को समझ सकते हैं। लेकिन अगर हम अरबी हम पढ़ते हैं, वो क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की दी हुई किताब है, ज़रूर पढ़ना चाहिए और ज़रूर समझना भी चाहिए, राह पे भी गौर करना चाहिए। लेकिन असल चीज़ क्या है? मफ़हूम कि हमारा ज़िंदगी गुजारने का तरीका हमारी ज़िंदगी में कितना शामिल हो चुका है, या हम कितना सच बोलने की हमारे अंदर आदत पैदा हो चुकी है। ये चीज़ें जो है असल देखने वाली है। तो हम अगले अपने सबक की तरफ आते हैं। तो 4 आयत जैसा कि पढ़ी जा रही हैं, हम अगली आयत की तरफ जो है वो सफ़र करते हैं। तो आप देखिएगा कि हमारी जो आयत नंबर 25 से लेकर हमारी जो आगे शुरू हो रही हैं, अगर आप ब्याज वाला कुरान पाक खोल के बैठे हो या कुछ बच्चे डायरीज़ लेके बैठे हैं, डायरीज़ के ऊपर बात नोट कर रहे हैं, तो जो है मैं पिछली वीडियो एक में भी ये बताया था कि आपको परेशानी लाहक है या कोई भी प्रॉब्लम है या कोई बेऔलादी जो है वो घर में परेशानी डाली हुई, या शादी ब्याह के मामले में परेशानी आती है, बेरोज़गारी की परेशानी आती है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कुरान मजीद जो है ये इसी को ज़रिया बनाओ। तो कुरान मजीद पढ़ना यकीनन इबादत है। तो कुरान मजीद को आगे फैलाना जो है अच्छी तरह आप जानते हैं इबादत है। अब कुरान मजीद की अगर वीडियो आप आगे दूसरों से शेयर करेंगे, जैसे हम कोई खाने की वीडियो देखते हैं, जैसे हम कोई भी अपने पसंद की चीज़ देखते हैं, सॉन्ग देखते हैं, हम आगे शेयर करते हैं, तो हम हलाल हराम के चक्कर में पड़े हुए हम अच्छी चीज़ों को समझ नहीं पाते। तो आप देखिए, अगर आप आगे 5-10 लोगों को वीडियो आगे शेयर करते हैं दुआ लेके, तो क्या शेयर कर रहे हैं? अल्लाह का कलाम। तो फ़ायदा किसको है? आपको। और आप लोगों को दावत दीजिए कि वो कुरान पाक यानी कि इसके मुताबिक अपना शुरू करें नए सिरे से, ताकि उनको अंदाज़ा हो जाए कि, और इंशाल्लाह जुम्मतुल मुबारक को लाइव स्ट्रीम में पूरा पीछे से सबक के ऊपर रोशनी डालूंगी मैं कि कुरान पाक को किस तरह सवाल और जवाब के अंदाज़ में हम समझ सकते हैं, अपने सादे अंदाज में, ना कि बड़े हम जो है वो हफ़ाज़ कुरान की तरह हम पढ़े। हम सादे, क्योंकि मेरा हम मुखातब वो सादा लोग माएँ, बहनें, बेटियाँ और बेटे हैं जो सादे यानी कि गाँव में मौलवी साहब से या किसी के घर में कुरान मजीद पढ़ लिया और फिर उसके बाद जो है प्रॉब्लम पेश आ रही है और उसको समझ भी नहीं पाए और समझना भी चाहते हैं, उनके लिए ये एक बेहतरीन चांस है। और आप देखिएगा कि आपको समझ कितनी अच्छी आती है। तो
आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वबश्शिरिल लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहाति अन्ना लहुम जन्नतिन तजरी मिन तहतिहल अनहार कुल्लमा रुज़िक़ू मिम्मा मिन समरति रिज़्क़ा क़ालू हाज़ा लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल वऊतू बिही मुतशाबिहा वलहुम फ़ीहा अज़वाजुम मुतख़्ख़रतुम वहुम फ़ीहा ख़ालिदून। तर्जुमा। और इन लोगों को खुशखबरी सुना दीजिए जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए कि इनके लिए ऐसी जन्नतें हैं, ऐसे जन्नत के बागात हैं, ऐसे जन्नत के बागात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। कुल्लमा रुज़िक़ू, इन्हें जब भी कोई फल खाने को मिलेगा, कालू तो वो कहेंगे, क्या कहेंगे, ये तो वही है जो इससे पहले भी हमें मिल चुका है। हालांकि इन्हें मिलता जुलता दिया गया है और इनके लिए जन्नत में पाक बीवियां होंगी और वो इसमें हमेशा रहेंगे। अब इस आया मुबारका में आपने देखा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जो लोग तौबा कर लें, आग का ईंधन ना बने, डर जाएं आग से, पिछली आयत को साथ मैच कीजिए, तो वो ईमान ले आए ना। जब डर जाता है अल्लाह ताला से इंसान, शिरक नहीं करता, तो फिर वो डर गया ना, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके लिए फिर मैंने बड़ी खूबसूरत जन्नतें रखी हुई हैं। बशरे, खुशखबरी, ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन लोगों को खुशखबरी दे दीजिए जो ईमान ले आए हैं और उसके बाद उन्होंने नेक अमल करना शुरू कर दिए हैं, नेक अमाल, साले अमाल बजा लाते हैं, तो उनके लिए मैंने जन्नतें तैयार की जिनके नीचे नहरें चलती हैं। और जन्नतों में कैसा माहौल देखिए ज़रा, कैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाया है कि जन्नत में रहने वालों को जिस वक़्त कुल्लमा, जब भी रोज़े को खाने को कुछ दिया जाता है, मिन्हा समरति रिज़्क़, फलों का रिज़्क, जब भी खाने के लिए फलों का कोई रिज़्क दिया जाता है तो क्या होता है, वो जो जन्नती लोग हैं जो बैठे हुए हैं बड़े आराम से मज़े लूट रहे हैं, उनको जब फल फरिश्ते देते हैं, पेश करते हैं, उधर अल्लाह ताला ने फरमाया हुआ है कि उधर बड़े जो है वो जवान, वो लड़के, कम उम्र लड़के होंगे और हूरे होंगे, गुलमान होंगे जो जन्नतियों की खिदमत कर रहे होंगे। जब वो फल देंगे, कालू हाज़ल लज़ी रुज़िक़ना मिन क़ब्ल, तो जन्नती क्या कहेंगे, भाई अभी अभी तो हम ये फल खा के बैठे हैं, अभी अभी तो खाया है। लेकिन अल्लाह फरमाते हैं दिखने में वो फल सेम लगेगा, लेकिन वऊतू बिही मुतशाबे होगा, मतलब सेब दिया गया था फिर सेब आ गया। अल्लाह फरमाते हैं दिखने में सेब है लेकिन इसका जायका पहले से मुख्तलिफ है। अभी भी आप देखो, हम सेब दुनिया में ही देख लो, अलग अलग फ्लेवर होते हैं, तो इस तरह जन्नत में सेम शक्ल होगी लेकिन उनका फ्लेवर, उनका जो अंदर जायका है वो अलग अलग होगा। ये जन्नत में रहने वालों के लिए खुशखबरी है। मुतशाबिहा, मुतशाबे, मिलता जुलता। इसी तरह जब हमसे कोई बात करता है तो वो मुतशाबे बातें जो है हमें सका के हमारी जो है वक्ल ख़राब कर देता है, हम उलझन में पड़ जाते हैं। तो आगे चलते हैं, इसमें और क्या होगा, इसमें जैसा ये मर्द और दोनों से मुखातब होता है। अक्सर लोग सवाल कर देते हैं, वो कहते हैं औरतों के लिए कुछ नहीं है, भी सेम ही चीज़ें होती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिर्फ मुखातब ईमान वालों को किया है। अब ईमान वालों के में जो है वो मर्द भी आएंगे, औरतें भी आएंगी, और इनके लिए अज़वाज होंगी। कौन सी अज़वाज, मुतख़रा, पाक, नेक बीवियाँ इनको मिलेंगी। तो ज़ाहिर जो नेक बीवी हैं वो औरतें ही हुई ना, तो ऑटोमेटिकली जो है मर्द के साथ औरत का जिक्र आएगा, औरत के साथ मर्द का जिक्र आएगा, क्योंकि दुनिया की मेजर मखलूक ये है। और इसमें वो जन्नत से कि कभी निकाले नहीं जाएंगे, वो इसमें हमेशा रहेंगे। अब हमें करना क्या है, अल्लाह की इबादत करनी है, उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना, कुरान में शक नहीं करना, रसूल की ज़ात को लारैब मानना है और कुरान को समझने की कोशिश करनी है। तो फिर ये सारी फैसिलिटीज़ हमें मिलेंगी।
لیکن ہمیں پہلے جو ہے وہ تھوڑی سی محنت تو کرنی پڑے گی نا بیٹا. یہ نہیں ہوتا کہ سارا ٹائم مصلی بچھا کے آپ بیٹھو عبادت کرتے رہو تسبیحیں پڑھتے رہو. اعمال کی طرف توجہ دو. عبادت کے تو اوقات مقرر ہیں, وہ ویسے آپ ذکر خفی کرو یا آپ جہری کرو وہ تو آپ کرو, لیکن انسان وہ کبھی کسی سے کو پڑھو تو کتنا کو پڑھ سکتا ہے, تھک جاتا ہے. تو گویا اعمال کی اصلاح کی ضرورت ہے, خالی پڑھنے سے اعمال صالح نہیں ہوتے, تو اس لیے دونوں چیزوں کی ضرورت ہے. تو ہم اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا بعوضۃ فما فوقها فاما الذین آمنوا فیعلمون انہ الحق من ربہم وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا. آگے میم دیکھیے کتنی خوبصورت ہے. بس میں نے کہا تھا رات کی تو توجہ کر لینی ہے. جیم ہے جل جلالہ, تو میم مجھے تو لگتا ہے میم میرے آقا کی ہے. اپنی اپنی مرضی ہوتی ہے, اپنے اپنے انداز سے لوگ جو ہے عراب ہیں. عراب ظاہر جن کا قرآن ہے عراب بھی انہی کے ہوتے ہیں. بہرحال یہ سمجھ اور شعور ملنے کے بعد ہی انسان کا ذہن جو ہے کلیئر ہوتا ہے. کسی بحث کے محتاج نہیں ہیں ہم قرآن کو پڑھ کے سمجھنے کی کوشش کریں گے. یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا وما یضل بہ الا الفاسقین. ترجمہ: بے شک اللہ مچھر یا اس سے بھی زیادہ چھوٹی چیز کی مثال پیش کرے. اللہ مچھر یا اس سے بھی زیادہ چھوٹی چیز کی مثال جو ہے وہ پیش کرے. یہ اللہ کی مرضی ہے نا, وہ مچھر کی مثال پیش کرے یا اس سے چھوٹی چیز کی مثال پیش کرے, لیکن انسان کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اب آپ پہلے ترجمہ نوٹ کر لیجئے. اللہ بے شک اللہ مچھر یا اس سے بھی زیادہ چھوٹی چیز کی مثال پیش کرنے سے ذرا نہیں شرماتا. مچھر سے بھی چھوٹی مثال بیان کرنے سے اللہ ذرا نہیں شرماتا. پس جو لوگ ایمان لا چکے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ مثال ان کے پروردگار کی جانب سے برحق ہے. حق من ربہم, پروردگار کی طرف سے, رب کی طرف سے الحق کو حق ہے. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا, لیکن کفر اختیار کرنے والے کہتے رہیں گے. کفر اختیار کرنے والے کہتے رہیں گے. کیا کہتے رہیں گے؟ کہ اس مثال سے اللہ کا کیا مقصد ہے. اس مثال سے اللہ کا کیا مقصد ہے؟ آپ دیکھیے ذرا, ثواب والی نہیں سمجھنے والی چیزیں ہیں. اس ثواب تو سمجھ کے بعد ملے گا نا, شعور کے بعد ملے گا. اللہ کا کیا مقصد ہے؟ اب اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ اس سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے. کس سے؟ مچھر کی مثال سے. اللہ اس سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے اور بہت سے لوگوں کو اس سے ہدایت دیتا ہے. ڈرنے والے سوال نہیں کرتے, وہ ہدایت پا جاتے ہیں. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ, اور وہ اس کے ذریعے صرف بدعمال لوگوں کو گمراہی میں ڈالتا ہے. بدعمال لوگوں کو جو اپنی اصلاح ہی نہیں کرنا چاہتے, جو اعمال برے اعمال تو سوچتے ہیں لیکن اچھے اعمال نہیں سوچتے, تو بدعمال لوگوں کو گمراہی میں ڈالتا ہے. تو اس آیت کی آپ تشریح کر لیتے ہیں. اب اس آیہ مبارکہ میں ان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ, لا یستحیی, نہیں شرماتا, این یضربا, یہ کہ بیان کرے اللہ, مثلا مثال, ما بعوضۃ فما فوقہا, مچھر یا اس سے کسی چھوٹی چیز کی مثال بیان کرے. جب قرآن مجید میں یہ آیہ مبارکہ اتری نا تو لوگوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا کہ بھئی مچھر کی اتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کی آقا رسول بات کرتے ہیں. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کی مرضی ہے, اللہ کی مرضی ہے. اللہ چھوٹی سے چھوٹی چیز کو بھی نہیں چھوڑتا. تو مچھر کی مثال پر اعتراض کرنے والے
اعتراض کرنے والے جو ہیں اللہ فرماتے ہیں کہ بہت سے لوگ جو اعتراض کرتے ہیں ظاہر وہ گمراہی ہوتے ہیں، وہ کافر ہوتے ہیں، اور جو اعتراض نہیں کرتے وہ کہتے ہیں بھی اللہ نے جو مثال بیان کی ہے اس کو پڑھو اور سمجھو، تو یقیناً آپ دیکھو کہ وہ ہدایت پا جاتے ہیں جن کو اپنے بڑوں کی بات پر اعتراض نہیں ہوتا۔ بڑا اللہ اور رسول سے بڑا کوئی نہیں ہے کائنات میں، ان کی بات پر ہمیں قطعاً بھی کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، تو ہم جو ہے اس کے ذریعے جو ہے گمراہ ہو جاتے ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یعنی کہ کیا کہتے ہیں، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، جو ایمان لے آئے ہیں اللہ کے فرمان کو، وہ کیا کہتے ہیں، فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَبِّهِمْ، وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے صحیح درست مثال بیان کی، اللہ نے حق بیان کیا ہے، اللہ نے انسان کے شعور میں چھوٹی سے چھوٹی چیز کا نالج دیا ہے کہ میں نہیں چھوٹی سے چھوٹی چیز کو بولتا، لیکن بیوقوف بڑی بڑی چیزیں دیکھتے ہیں۔ تو جیسے کوئی کسی سے پوچھے عقل بڑی کہ بھینس، تو وہ کہہ دیتے بھینس، یعنی کہ عقل بڑی ہے، لیکن عقل دکھنے میں لوگوں کو چھوٹی لگتی ہے، جس نے جواب دیا ہوگا۔ یہ تو بطور جوک میں نے اندر بیان کیا ہے، یعنی اپنے نالج کے مطابق ہر کوئی بات کرتا ہے۔ تو آپ دیکھیے گا کہ اللہ جو ہے وہ کسی چھوٹی چیز کی مثال بیان کرے یا بڑی کی، اللہ پر ایمان والے اعتراض نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ نے جو کہا ہے نا بالکل ٹھیک بات کی ہے۔ لیکن اعتراض کون کرتا ہے؟ جس کے ایمان میں شک ہوتا ہے وہ اعتراض کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیکن وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، جنہوں نے کفر اختیار کیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ بھئی مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اس چھوٹے سے مچھر کی مثال بیان کرنے کا اللہ کا کیا مقصد تھا؟ کسی بڑی چیز کی مثال بیان کرتا اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا، کہ اے انسان تو پریشان نہ ہو، یہ تو صرف میں نے ان لوگوں کو جن کے کچے ایمان ہیں ان کو گمراہ کرنے کے لیے مثال دی ہے۔ اعتراض کرنا گمراہی کی علامت ہوتی ہے۔ آج ہم نے دیکھنا ہے ہم کس طرح ذات مصطفیٰ پہ اعتراض کرنے والے اٹھ پڑتے ہیں۔ تو الحمدللہ اللہ نے سمجھ دی، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور میری بات کے ساتھ اتفاق کرو گے کہ ہم کدھر غلط ہیں، اور اپنی غلطیوں کو سدھارنا انسان کے اپنے اختیار میں ہے۔ اللہ اس مثال کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے، اور بہت سے یخدی بے ہی کثیرہ کثرت میں زیادہ لوگوں کو، اور وہ بہت سے لوگوں کو اسی مثال کے ذریعے، دیکھو اب دکھنے میں تو کیا ہے، مچھر کی بات ہو رہی ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے ذریعے بھی لوگ ہدایت پا جاتے ہیں۔ یعنی جن کو اعتراض نہیں ہوگا وہ ہدایت، جیسے بھی میں نے پہلے کہا تھا، ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے صرف حق کو، صحیح بات کو صحیح کہنا ہے۔ بس آپ اتنا کہہ دو کہ کربلا میں جو ہوا وہ درست نہیں ہوا کیونکہ اولاد مصطفیٰ کے ساتھ صحیح نہیں ہوا، تو یہ آپ کی صرف گواہی ہے، یہ آپ کو نفع دے گی۔ اگر آپ کہہ دو کہ بھئی صحیح ہوا تھا تو آپ اپنے جواب دے ہو، لیکن غلط کو غلط کہنا، صحیح کو صحیح کہنا، یہ اصول ہے قرآن کا، اور ہماری زندگی میں یہی کار فرما ہے، اور اسی کے تحت ہم جو ہے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ جی، تو وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقُونَ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما، اور نہیں یُضِلُّ، گمراہ نہیں ہوتے، یعنی دوسرے لوگ نہیں گمراہ ہوتے۔ کون سے لوگ گمراہ ہوں گے مچھر کے مثال کے ذریعے؟ صرف فاسق لوگ گمراہ ہوں گے۔ فسق آپ جانتے ہیں، نہیں جانتے تو ابھی جان جاتے ہیں۔ فسق کرنا یعنی اس کے منہ پہ کچھ کہہ دینا، اس کے منہ پہ کچھ کہہ دینا، کہیں ٹھہرنا نہ۔ تو فاسق لوگوں کے لیے یہ ہے لکھا ہوا کہ انہوں نے جو ہے گمراہی اختیار کرنی ہے۔ فاسق لوگوں نے، ایمان والے کبھی گمراہ نہیں ہوتے، کیوں؟ ان کو پتہ ہوتا ہے اللہ ہے، اللہ نے جو بیان فرما دیا وہ فرما دیا، بندے کا کام نہیں ہے اس پہ اعتراض کرنا۔ تو اگلی آیت مبارکہ پہ چلتے ہیں، الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، جو فاسقین ود ان بریکٹ، کیونکہ پیچھے ہمارے فاسقوں کو ہم لے کے آگے چلے ہیں، جو فاسقین اللہ کے ساتھ پختہ عہد باندھنے کے بعد اسے توڑ دیتے ہیں۔ پختہ عہد، یوم الصد کو ہر انسان نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ ہم جو ہے وہ تجھے اللہ مانیں گے، تیری عبادت کریں گے۔ یوم الصد عالم ارواح کی بات کر رہی ہوں
जब सारी रूहों से अहद लिया गया था कि तुम अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूँ, तो सारी अरवा ने, सब ने कहा था मिल के, सब ने, मलाइका ने, हर चीज़ ने कहा था कि कालू बला, क्यों नहीं, तू ही हमारा रब है। ये हर बंदे ने वादा किया हुआ है, लेकिन दुनिया में आके वो शक में पड़ जाता है। तो हर बंदे ने ये वादा किया हुआ है। आप देख लीजिए कि जो फासिकीन विद इन ब्रैकेट फासिकीन अल्लाह के साथ पुख्ता या मुहकम अहद बांधने के बाद इसे तोड़ देते हैं, यान को जून तोड़ देना, वादे को तोड़ देना। हमने यौम अलसद को अहद बांधा था अल्लाह के साथ, लेकिन दुनिया में आके हमने तोड़ दिया। इस आयत को, आया मुबारका को हाईलाइट भी कर लीजिए, अल्लाह ज़ीना यनकुज़ून वाली आया मुबारका को हाईलाइट कर लीजिए, ताकि आपको यौम अलसद का हवाला याद रहे कि हमने अल्लाह के साथ वादा किया था, तो अब हम क्यों जो है वो इस तरह इनकार कर रहे हैं, हम क्यों उलझन में पड़ गए हैं। अल्लाह को अल्लाह मानना था, तो अब हमें क्यों जो है शरीक ठहराने की आदत पड़ गई है, हम क्यों किसी और से मांगते हैं। बेटा, ये ज़ाहरी वसाइल हैं, इनको हमने हासिल करने के लिए कोशिश करनी है। लेकिन आप देखो, हमारे पास पैसे भी हों, सारा कुछ हो, तो हम कोई चीज़ ना ख़रीद सकें, तो इसका मतलब होता है कि ये कोई है ताकत। मौला अमीर कायनात से किसी ने पूछा कि आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को कैसे पहचाना। आपने फरमाया कि मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने इरादों के टूटने की वजह से पाया। जब मैं कोई काम का इरादा कर लेता तो फिर मेरा वो इरादा पूरा ना होता, तो मैंने पहचान लिया कि कोई एक ज़ात है जो इरादा करने के बावजूद इरादे को पूरा नहीं होने देती। तो यकीनन ये एक ऐसी ज़ात है जो खून मुस्तफ़ा है। मौला मेरे कायनात खून मुस्तफ़ा हैं, खून मुस्तफ़ा। ये कभी भी अपनी ज़िंदगी में ना बोलिए कि खून मुस्तफ़ा को खून मुस्तफ़ा ही रहने दीजिए, ये ज़रूरी है। और अमीर कायनात आपका लक़ब है, इसको भी ज़रूर रहने दीजिए और इनको समझने की कोशिश कीजिए। तो हम पढ़ रहे थे फासिकीन विद इन ब्रैकेट अल्लाह के साथ मुहकम अहद बांधने के बाद इसे तोड़ देते हैं। व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला व युफ़सिदूना फिल अर्ज़, और जिस रिश्ते को अल्लाह ने कायम रखने का हुक्म दिया है, जिस रिश्ते को, और जिस रिश्ते को अल्लाह ने कायम रखने का हुक्म दिया है, हाईलाइट कीजिए, इसे क्या करते हैं, इसे ख़त्म कर देते हैं। अब इसके लिए मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगी। कायम रखना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी औलाद पाक को जुड़े ही रहने दीजिए ना, जुड़े ही रहने दीजिए। आपके अजीम सहाबा को आप उनके साथ जुड़ा रहने दीजिए। हमने क्या किया, औलाद को एक अलहदा फ़िरके को दे दिया है, और किसी ने खाली रसूल को अपने बड़े भाई जैसा मान लिया, और किसी ने जो है रसूल को नूर मान लिया। तो ऑटोमेटिकली क्लैश पैदा हो गया। तो हमने यानी कि ये बंटवारा कर दिया, जो शुरू से जो मैं बात ला रही हूँ कि हम किधर गलत हो रहे हैं। मैंने अपने हर लेक्चर में तकरीबन ये रिकॉर्ड करवाया है कि जन्नत के सरदारों को लैदा नहीं करो, औलाद मुस्तफ़ा, सकून मुस्तफ़ा, राहत मुस्तफ़ा को लैदा नहीं करो। जिन पे दरूद पढ़ते हो उनको पहचानने की कोशिश करो। तो क्या है, और जिस रिश्ते को अल्लाह ने कायम रखने का हुक्म दिया है, इसे ख़त्म कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। ख़त्म करने से क्या होता है, वह युफ़सिदूना फिल अर्ज़, और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। जब रिश्ते ख़त्म होंगे, कोई नाम हुसैन ले लेगा, कहेंगे ये शिया है, ये फ़लाँ है। मसलक से पहले भी मैंने अर्ज़ की है मेरे प्यारे बच्चों, मसलक से बाहर आना होगा। मसलक से बाहर आओगे तो दरूद और दरूद वाले नज़र आएंगे, सारे अपनी अपनी जगह पर नज़र आएंगे, और फिर आप बेराह रवी का शिकार नहीं होगे। तो ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। उलाइका हुमुल हासिरून, यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं, यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। तो इस आयत की तफसीर तकरीबन मैंने आपको साथ ही समझा दी है कि हमने यौम अलसद को अल्लाह से वादा किया था। जब अल्लाह ने पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब हूँ, हमने कहा था कालू बला, क्यों नहीं, आप हमारे रब हो। हम दुनिया में आके उसके साथ शरीक ठहराने लगे, उसकी इबादत से दूर भागते हैं, दरूद वालों से दूर भागते हैं।
صحابہ کرام کے اندر بٹوارا ڈال دیا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جن رشتوں کو میں نے ایک تو وعدہ توڑا، دوسرا کیا کیا، یکتعون ما امر اللہ، جن رشتوں کو اللہ نے جوڑ کے رکھنے کو کہا ہے، یہ 5 نور جوڑ کے رکھو، صحابہ کرام ہیں جوڑ کے رکھو، ان کو ادھر ادھر جڑا ہوا رہنے دو۔ اسی لیے ہمارے گھروں میں نا اتفاقی زیادہ ہے، جب ہم دین میں بٹوارا کرتے ہیں تو باقی نا اتفاقی ہو جاتی ہے۔ اور میرا کوئی مقصد کسی کا دل آزاری نہیں ہے، بات صرف اتنی ہے کہ درود پاک جن پہ پڑھتے ہو میرا بیٹا، ہر کوئی درود پڑھتا ہے، میں نے وہی بات کی ہے، کوئی نئی بات نہیں کرتی، صرف نالج دینے کے لیے، سمجھانے کے لیے کہ درود والوں کے اندر جو ہے سیپریشن نہیں کرنی، علیحدگی نہیں کرنی، درود اکٹھا پڑھتے ہیں وعلی آل محمد، تو آل کو ساتھ ہی رسول کے رہنے دینا ہے۔ اور جس طرح ہماری خوشی اولاد کے ساتھ ہے، اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حوض کوثر پر قرآن اور میری اہل بیت مجھے سب سے پہلے آ کر ملے گی۔ تو آپ اچھی طرح جان گئے، پہلے بھی میں نے جو ہے آپ کو بتایا ہے کہ محبت اہل بیت میں مرنا شہادت کا رتبہ ہے، تو یہ میرا حال بڑا ہی بہترین سودا ہے۔ تو آگے چلتے ہیں، یہ لوگ جو ہے نقصان اٹھانے والے ہیں اور یہ فساد پھیلانے کے لیے یہ بات کرتے ہیں۔ اگلی آیت باقی چلتے ہیں، کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون، صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم۔ تم کیفا، ترجمہ لکھیے، تم کس طرح اللہ کے بارے میں کفر اختیار کرتے ہو، تم کس طرح اللہ کے بارے میں کفر اختیار کرتے ہو، وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ، حالانکہ تم بے جان تھے تو اللہ نے تمہیں حیات دی، کویسچن مارک، اللہ نے تمہیں حیات دی، زندگی دیا، حیات دی کم تمہیں، تم امواتن مردہ تھے، ہم مردہ تھے، مٹی تھے نا، مٹی تھے، اللہ رب العزت نے مٹی سے حضرت آدم علیہ السلام کو بنایا اور پھر روح پھونکی تو زندہ کی، اس نے زندگی دی۔ اب وہ چیز ہمیں ریمائنڈ کروا رہے ہیں، یاد کروا رہے ہیں کہ تم مردہ تھے، میں نے تمہیں زندہ کیا، ثم یمیتکم، پھر وہی تمہیں یمیتکم موت دے گا، پھر وہی تمہیں جس نے زندہ کیا ہے وہی تمہیں موت دے گا، ثم یحییکم، پھر وہی تمہیں زندہ کرے گا، ہم مریں گے اس کے بعد پھر آخرت میں زندہ ہو جائیں گے، ثم الیہ ترجعون، پھر تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، پھر تم اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، جس نے تمہیں پیدا کیا ہے اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ تو اس آیہ مبارکہ میں اللہ رب العزت نے انسان کی خلقت کو مینشن کیا ہے، بتایا ہے انسانوں کو کہ میں نے تم مردہ تھے، میں نے تمہیں زندگی دی، پھر میں تمہیں ماروں گا، پھر ہم مر جاتے ہیں، آپ کے سامنے کتنے لوگ مر جاتے ہیں، ہم بھی مر جائیں گے، تو پھر جو اللہ تعالیٰ دوبارہ زندہ کریں گے، پھر نامہ اعمال دکھائیں گے، پھر حساب لیں گے۔ تو یعنی کہ پتہ چلا کہ انسان کی جان نہیں چھوٹے گی، جو عمل کیا ہوگا وہ بھگتنا پڑے گا۔ اللہ جس کو چاہے معاف کرتے، اور میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو معاف فرما دے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دے، اور یقیناً آپ کو میری یہ ویڈیو جو ہے وہ پسند آئے گی، اللہ رب العزت کے فضل سے آپ کو پسند آئے گی اور نالج ملے گا، اور آپ، میں نے پہلے بھی عرض کی ہے، فرقہ پرستی سے علیحدہ ہو کے سننا میرے پیارے بچوں، وویل والی نمازوں میں شامل نہ ہو، ان نمازوں میں شامل ہو جاؤ جو خشوع والی نمازیں ہیں، جو دل والی نمازیں ہیں، جو مغفرت والی نمازیں ہیں۔ مجھ پر تھا واجب کہ میں حق بات آپ تک پہنچا دوں، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔